अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब जो तीसरा किस्सा था वह अम्मल जिदारू, और जहाँ दीवार का ताल्लुक़ है वो थी दो यतीम लड़कों की। उनके उस दीवार के नीचे उनका ख़जाना दबा था। उनका बाप उनके लिए ख़जाना छोड़ गया था और वो एक नेक आदमी था। इस वजह से अल्लाह सुब्हाना ताला ने इरादा किया कि वो बड़े हो जाएं और जब वो अपनी जिस्मानी और ज़हनी क़ुव्वत पा जाएं तो वो अपने ख़जाने को निकाल लें। अगर कोई अपने पीछे औलाद छोड़ जाता है तो वो डरता है कि उनका क्या होगा। इस आयत में अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि नेक बने, तक़वा इख्तियार करें और अपनी ज़बान की हिफाजत करें, तो अल्लाह सुब्हाना ताला खुद उनके बच्चों की हिफाजत करेंगे और उनके सरमाए की हिफाजत करेंगे। सूरह निसा में भी ज़बान की हिफाजत और नेकी का ज़िक्र एक साथ है। यह बस्ती वैसे भी इतने बखील लोगों की थी कि अगर इनके हाथों में यतीमों का ख़जाना आ जाता तो क्या वो उसको वापस करते। नेकी और ज़बान की हिफाजत मुआशरे में तो करें ही, लेकिन इसकी नेकी की शुरुआत अपने खुद के घर में करें। आपस में शौहर और बीवी अपने बच्चों के सामने करें और एक दूसरे के साथ करें। इस किस्से से साबित हुआ कि बाप की नेकी बच्चों के काम आती है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ कहा करते थे कि नेकी 7 पुश्तों तक असर रखती है, नस्लों में इसका असर नज़र आता है। इसके साथ ही हमारे 3 किस्से जो मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ हुए थे वो पूरे होते हैं। लेकिन अब हम करेंगे गौर व फ़िक्र, ठीक है। हम वो चाबियाँ ढूंढेंगे सूरह कहफ में और इन किस्सों में जो अल्लाह हमें सिखाना चाहते हैं। चलिए कुछ कोशिश करते हैं। इन तीनों किस्सों में कुछ कॉमन था। क्या आपने कुछ नोट किया इसके अंदर? पहले किस्से में कश्ती वाले मिस्कीन लोग थे और उन्होंने नेकी की तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी रोज़ी रोटी के ज़रिए को बचा लिया। दूसरे किस्से में नेक वालिदैन थे तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उन्हें काफिर औलाद के बदले नेक साले औलाद दे दी और उनके ईमान को बचा लिया। नेक बाप की वजह से यतीम बच्चों के ख़जाने को बचा लिया। तो इन सब में कॉमन चीज़ क्या है? कॉमन चीज़ है नेकी। और ये मैंने अपने दिमाग से नहीं किया, ना कोई जुल्म किया। खिज़र अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम को ये समझाना चाहते हैं कि यह सब अल्लाह सुब्हान ताला के हुक्म से उन्होंने किया है। सुभान अल्लाह। अब मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर गौर करते हैं। हमने इन तीनों किस्सों से मिलते जुलते किस्से मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में नज़र आते हैं। पहले उन्होंने कश्ती वालों के डूब जाने पर ऑब्जेक्शन उठाया जब खिज़र अलैहिस्सलाम ने किश्ती को ऐबदार कर दिया था। तो याद करिए जब मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने मूसा अलैहिस्सलाम को एक टोकरी में डालकर दरिया में छोड़ दिया था, तो वो एज अ न्यू बॉर्न बेबी अल्लाह भरोसे थे पर वो डूबे नहीं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उन्हें भी बचा लिया और कश्ती वालों को भी बचा लिया। दूसरे किस्से में मूसा अलैहिस्सलाम से एक आदमी का कत्ल हो गया था अनजाने में। इसी तरह खिज़र अलैहिस्सलाम ने भी बच्चे का कत्ल कर दिया था। दोनों ही बेकसूर थे जिनका कत्ल हुआ। तीसरे वाक़ये में खिज़र अलैहिस्सलाम ने उजरत नहीं ली दीवार बनाने के लिए, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने भी उजरत नहीं ली थी मदियन में उन 2 लड़कियों की बकरियों को पानी पिलाने के लिए। उन्होंने फ्री में मदद की थी। तब भी वो बहुत भूखे थे, प्यासे थे और थके हुए थे। याद है ना आपको, मिस्र से भाग कर गए थे अपनी जान बचाकर मदियन। लेकिन उनके इन तीनों वाक़यात का भी बहुत बेहतरीन नतीजा आया क्योंकि वो नेक थे। खुलासा ये हुआ कि अगर आप खुद नेक हैं तो अल्लाह सुब्हाना ताला का हर फ़ैसला आपके हक़ में ही होगा। यह यकीन रखिए और अल्लाह से अपना ताल्लुक़ मज़बूत रखिए और हमेशा नेक रहिए और ज़बान की हिफाजत करिए। चलिए एक और इसका एंगल देखते हैं, तो कुछ और चाबियाँ ढूंढने की कोशिश करते हैं। एक ईमान वाला मुसलमान आदमी और उसके 2 बच्चे,
وہ اپنے پریوار کے لیے وراثت کا پیسہ چھوڑنا چاہتا ہے، لیکن وہ کسی پر وشواس نہیں کر پا رہا، جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ اس بستی کے لوگ کتنے بخیل اور لالچی ہیں۔ تو اس آدمی نے زمین کھودی اور اپنی دولت دبا دی مٹی میں اور اس کے اوپر دیوار کھڑی کر دی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر ہم بھی ایسا کرنا چاہیں کہ ہم چاہیں کہ ہمارے بچے یا ہمارے پوتے، ہمارے پڑ پوتوں کے پاس جو ہم نے دولت اکٹھی کی ہے، محنت سے کمائی ہوئی دولت کا فائدہ ان کو ہو، تو ہم کیا کریں گے؟ کیا ہم یہ ڈیجیٹل منی فون کو دبا دیں گے اس کے اندر، مٹی کے اندر؟ یا پھر وہ جو نوٹوں ہیں، جو پیپر کا پیسے ہمارے ہاتھوں میں ملتے ہیں، 2000 کے نوٹ جو کہ ڈی مونیٹائز ہو گئے، 500 کے نوٹ، 1000 کے نوٹ، کیا ہم ان کو مٹی میں دبا دیں گے؟ اور کیا وہ ہمارے بچے آج سے 20-30 سال بعد جب اس کو نکالیں گے تو کیا ان کو اس کی اتنی ویلیو ملے گی؟ کیا ان کو اتنا ہی فائدہ ہوگا جو ہم نے کمایا اور جو ہمیں آج فائدہ ہو رہا ہے؟ اس آدمی کے پاس ایسی کون سی دولت تھی جو زمین میں سالوں تک دبی رہی، اور جب کئی سالوں بعد بچوں نے اس کو نکالا اور یوز کیا تو وہ نئے زمانے کے پیسوں کے ویلیو کے برابر تھی؟ اس دولت کی ویلیو ٹائم کے ساتھ کم نہیں ہوئی، بلکہ اس دولت کی اپنی انٹرنسک ویلیو ہے جو کبھی بھی یوز کی جا سکتی ہے، چاہے کسی بھی شہر میں ہو تب بھی یوز کی سکتی ہے، چاہے کوئی بھی کرنسی چل رہی ہو تب بھی یوز کی جا سکتی ہے، اس کی ویلیو بھی کم نہیں ہوگی۔ جانتے ہیں ایسی دولت کون سی ہے؟ ایسی دولت ہے سننا منی، جو اللہ کو بہت پسند ہے، گاڈز منی بھی کہا جاتا ہے اس کو، اور وہ ہے سونا اور چاندی۔ پیپر کرنسی تو دجال کا پیسہ ہے۔ کیسے؟ اس بات کی دلیل ہی یہی ہے کہ ساری دنیا کی سرکاریں کو دیکھ لیجئے، سب سے بڑے بڑے بینکس کو دیکھ لیجئے، وہ ہمیشہ سونے اور چاندی کے ریزرو اکٹھے کرتے ہیں۔ وہ تھوڑا نا اپنے لیے نوٹوں کو اکٹھے کر رہے ہیں یا ڈیجیٹل منی جس کے اندر تو پیپر بھی یوز نہیں کرنا پڑتا، اس کو کبھی وہ یوز نہیں کرتے، ہمیشہ سونے کو اکٹھا کرتے ہیں۔ لیکن ہمیں دیتے ہیں پیپر منی، ہمیں کہتے ہیں ڈیجیٹل منی یوز کرو۔ میں آپ کو اس کو ایک مثال سے سمجھاتی ہوں کہ یہ پیپر منی دجال کا پیسہ کیوں ہے۔ آج میں نے اپنی ایک وراثت اکٹھی کی، اپنی زندگی کے پورے پیسے اکٹھے کیے، اور میں اس سے آج ایک اونٹ یا میں 10 اونٹ خرید سکتی ہوں، ٹھیک ہے؟ آج میں نے اس کو اپنے بچوں کے لیے چھوڑ دیا، 10-15 سال بعد جب میرے بچے اس پیسے کو نکالیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ایک اونٹ کے بدلے وہ ایک بکری خرید لے، اس سے زیادہ اونٹ تو وہ خرید نہیں پائیں گے۔ اور اگر میں نے وہی پیسہ اور آگے 10 سال بڑھا دیا اور اپنے پوتے پوتیوں کو دینے کی کوشش کی آج سے 15-20 سال بعد، 25 سال بعد، تو ہو سکتا ہے وہ صرف ایک مرغی خرید پائیں، نہ اونٹ خرید پائیں گے نہ بکری خرید پائیں گے۔ کچھ سمجھ آیا آپ کو؟ اسے کہتے ہیں انفلیشن یا مہنگائی۔ پیسے کی اپنی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، وہ ہر بار کم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ہم نے کمایا لیکن اس کی ویلیو جب ہم یوز کرنے چلتے ہیں تو وہ اتنی کم ہو جاتی ہے۔ ایسا پیسہ لوگوں کو غلام بناتی ہے، اسے کہتے ہیں لیگل تھیفٹ یا لیگل چوری۔ نوٹ تو اتنے ہی ہیں لیکن ویلیو گر گئی۔ اور آج کل تو ایک اور نیو فیشن چل پڑا ہے ڈی مونیٹائزیشن کا۔ چلو ایک بکری یا ایک مرغی خرید لیتے، اب کچھ ٹائم بعد پتہ چلا کہ ڈی مونیٹائز ہی ہو گئے، پیسے ہی بیکار ہو گئے، وہ کاغذ کے ٹکڑے بن کے رہ گئے، اسے تو ایک چپل بھی نہیں خرید سکتے۔ اسلام مسلمان کو اس دجالی مانیٹری سسٹم سے بچاتا ہے۔ سونا اور چاندی کی اپنی انٹرنسک ویلیو ہوتی ہے، چاہے وہ 100 سال بعد بھی انکیش کریں گے تو ہمارے بچے اور ہمارے پوتے پر پوتے اس سے اونٹ ہی خرید پائیں گے۔ انہیں مرغی خرید کے اپنے آپ کو مطمئن نہیں کرنا پڑے گا، نہ ان کو بینک میں ایف ڈی رکھنی پڑے گی، نہ ان کو لون لینا پڑے گا کہ پیسے بڑھ جائیں، انفلیشن برابر ہو پائے، کیونکہ سونے اور چاندی میں اپنی ویلیو ہوتی ہے، وہ زمانے کے ساتھ خود بڑھتا ہے۔ اس پہ ضرور غور و فکر کرے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔